الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه آمنت بالله ورسوله هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد مبارك وسلم عليه علماء بابقاء بدرگو عزیزو دوستو بھائیو اور بہنو سنی رضوی سوسائٹی انٹرنیشنل اور انجمن اہل سنت و جماعت کے زندہ دل اراکین کیپ ٹرانسوال لینیزیا اور نٹال کے علاقے سے دور دراز مقامات سے اس پاک عرس قادری رضوی یوم رضا میں شرکت کی سعادت حاصل کرنے والوں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کی روحانیت ان کا فیضان ان کا تصرف تمہاری جانب متوجہ ہو گیا ہے اور تم آئے نہیں ہو بلکہ لائے گئے ہو اللہ والوں کی بارگاہ میں قدم اٹھتے نہیں ہیں اٹھائے جاتے ہیں وہ جن کو بلاتے ہیں وہ کشاکش آ جاتے ہیں اور جن کو وہ دور کر دیتے ہیں انہیں آنے کی توفیق نہیں ہوتی میرے بزرگو عزیز اور دوستو اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہر سنی کا پیغام ہے امام محمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا قوم مذہب حق اہل سنت و جماعت کا نشان ہے جہاں امام محمد رضا خان قادری کا یہ نشان نظر آئے سمجھ لو کہ مذہب حق کا کام ہو رہا ہے جہاں اس ذات گرامی کا تمہیں نام سننے میں آئے سمجھ لو کہ اس صدی میں کتاب و سنت کی روشنی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین حق کے پیغام کو پیش کیا جا رہا ہے جناب والا امام محمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی آپ غور کریں گے اے علماء ذرا یہ شاندار کرامت تو دیکھئے کہ اس صدی کا ریفارمر و مجدد جدس شبال المکرم 1272 کو محلہ ذخیرہ بریلی شریف میں منصہ شہود پر جلوہ آنا ہوا جب آپ کی ولادت باسعادت ہوئی اللہ اللہ تو تاریخ نے انہیں المختار کہہ کر پکارا
प्यारी माँ ने अम्मत मियां कहकर पुकारा। खातिमुल मुहक्किकीन ने लबों प्यार से अम्मत मियां कहकर पुकारा। आओ वली का बेटा अल्लाह ना वली इब्ने वली इब्ने वली मुहक्किक इब्ने मुहक्किक इब्ने मुहक्किक कुतुब आलम हजरत मौलाना रज़ा अली खान रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने इस होने वाले मुजद्दिद को अपने फैजान के मतहरे अतम को अपने मुहक्किक बेटे के मुहक्किक को और मुहक्किक बेटे के मुजद्दिद को गोद में लेकर अहमद रजा फरमाया। खातिमुल मुहक्किकीन की कितनी शानदार करामत है, कितनी रोशन करामत है कि नाम वो दिया कि आपकी जिंदगी का पूरा काम आपके नाम में मौजूद है और आपका नाम आपकी जिंदगी के काम में मौजूद है। सुनते तो मेरा दिल है, पहले तो जमाना है। अहमद रजा के काम को अगर आप इजमाल करेंगे, मुख्तसर करेंगे तो अहमद रजा का काम आपके नाम में नजर आएगा और आपके नाम को अगर आप इंटीग्रेट करेंगे, तफसील करेंगे तो आपकी जिंदगी का आपका नाम आपकी जिंदगी के काम के हर हर मलहरे पर और हर हर मंजिल पर हावी जारी सारी और गालिब नजर आएगा। ये तो मैं नाम अब जो कुछ मैं कहने वाला हूं मैंने उसका उन्वान मैंने आपके सामने पेश कर दिया। अहमद रजा उलमा जानते हैं कि अहमद इसमें तफजील का सीगा है और अहमद मुख्तसरन नज करता हूं सबसे ज्यादा तारीफ करने वाला आपके नाम ने बता दिया कि ये बच्चा जो अहमद रजा के नाम से आज दुनिया में आया है ये अपने आका मौला हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ इतनी करेगा इतनी करेगा इतनी करेगा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की तारीफ और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नात की हर मजलिस में जिस मजलिस का उन्नाम होगा मोहम्मद रसूलुल्लाह जिस मजलिस का उन्नाम होगा जिस मजलिस का उन्वान होगा खादे खादगान उस मजलिस में किसी न किसी उन्वान से किसी न किसी राह से किसी न किसी तकरीब से इमाम मोहम्मद रजा खान कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम भी आएगा और काम भी आएगा। मैंने ये दावा किया है, अब दलील में पेश करता हूं। उलमा जानते हैं कि आज के प्लेटफार्म पर जो कोई स्पीकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उन्वान पर बोलना चाहेगा उसके लिए जरूरी है कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह के गुलामों के गुलामों के गुलाम इमाम मोहम्मद रजा खान कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से इस्तिफादा करे। इस्तिफादा नहीं करेगा तो बात बनेगी नहीं, तकरीर में रंग पैदा नहीं होगा, तकरीर सरापा तनवीर हो नहीं सकती, तकरीर में नूर पैदा करना है तो इमाम मोहम्मद रजा कादरी रहमतुल्लाह ताला ने की तसानीफ को सामने रखो। अल्लाह अल्लाह। और फिर ये तकरीर की बात नहीं कर रहा हूं, आओ तसनीफ की दुनिया में आओ, तदरीस की दुनिया में आओ। अब आप बताइए, अल्लाह अल्लाह मंतिको फलसफा
की आखिरी किताब कहां काजी मुबारक और शमसे बादिगा ऐसी अदक किस्म की किताबें मुहद्दिस आदम पाकिस्तान हजरत शेखुल हदीस मौलाना सरदार अहमद सुर्रा बिदार अहमद रहमतुल्लाह ताला अलैह पढ़ा रहे हैं। पढ़ाते पढ़ाते और इन किताबों में भी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ हो रही है, महासिन बयान किए जा रहे हैं, फजाइल बयान किए जा रहे हैं। सब कुछ बयान करने के बाद फरमाते कि मेरे तलबा के सदका है आला हजरत का कि आला हजरत ने हमें बता दिया और सिखा दिया कि जो भी किताब हो, जो भी फन हो, जो भी उन्मान हो, वो मुकम्मल नहीं होगा जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान बयान नहीं होगी। एक बात मैंने अर्ज की है, नोट कीजिए। बात यह है कि आप जानते हैं कि जहां आका होता है वहां गुलाम होता है, जहां पर मास्टर होता है वहां पर सर्वेंट होता है, जहां पर मखदूम होता है वहां खादिम होता है, जहां मुरीद होगा वहां पीर होगा, अल्लाह अल्लाह, जहां पर मनरूफ होगा वहां नाइत होगा, जहां मौसूफ होगा वहां वासिफ होगा, और जहां माशूक होगा वहां आशिक होगा, जहां मतलूब होगा वहां तालिब होगा, जहां मस्कूर होगा वहां साकिल होगा, और जहां मोहम्मद रसूलुल्लाह का जिक्र होगा, हुजूर रसूलुल्लाह का की मनकबत होगी, इमाम मोहम्मद रजा खान कादरी वहां जरूर होगा। कहिए मैं मुबालगा तो नहीं कर रहा हूं, मैं मुबालगा नहीं कर रहा हूं, हकीकत क्यों कि मेरा रसूल मस्कूर है और इस सदी में उनका सबसे बड़ा जाकिर इमाम मोहम्मद रजा है। मेरा रसूल मतलूब है और इस सदी में उनका सबसे बड़ा तालिब इमाम मोहम्मद रजा है। मेरा रसूल मौसूफ है और इस सदी में उनका सबसे बड़ा वासिफ इमाम मोहम्मद रजा है। अल्लाह अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु। तो अंदाजा कीजिए कि आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम मोहम्मद रजा खान कादरी रहमतुल्लाह तआला अलैह की ये जामिलियत तो देखी, ये हमगीरी तो देखी, ये जहांगीरी तो देखी, ये आलमगीरी तो देखी। अल्लाह अकबर के एक साथ है और वो हर मजलिस का अंबाम है, एक साथ है खानकाहों में वही नजर आ रही है, एक साथ है मदरसों में वही नजर आ रही है, एक साथ है मजलिसों में वही नजर आ रही है। ये सब को सदका है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की गुलामी का और सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फैलान का। जनाबे वाला 1272 और 10 शव्वाल आप पैदा हुए, हफ्ते का दिन था। इसी तरह से 14 जून 1856 में आप दुनिया में तशरीफ लाए। सोचने की बात यह है कि उलमा के घरों में भी लड़के पैदा होते हैं, मुहक्किकीन और मशायख के घरों में भी साहबजादे आते हैं, लेकिन बचपन तो बहरहाल बचपन ही है। चाइल्डहुड के तकादों से कोई बच्चा बेनियाज नहीं हो सकता। जहां चाइल्डहुड होगी वहां कुछ बचपन के लवाजमात हैं, कुछ बचपन की बातें हैं, लेकिन मेरे इमाम की जिंदगी इतनी शानदार है, इतनी बेमिसाल है, इतनी बेनजीर है कि उस लड़के के मुतालिक, उस शाहजादे के मुतालिक क्या कहिए कि जो 4 साल की उम्र में कारीउल कुरान है। मेरे पास अल्फाज क्या, बल्कि उर्दू और अंग्रेजी की डिक्शनरी में इसके लिए कौन सा मैं लफ्ज इस्तेमाल करूं। अल्लाह अकबर, जरा सोचिए तो सही कि 4 साल के बच्चों को अरे खेलने का शुरू नहीं होता, मगर यहाँ रहबरी का शुरू नजर आ रहा है। गाइडेंस अल्लाह अकबर की करामत यहाँ नजर आ रही है और इमाम मोहम्मद रजा अपनी उम्र की चौथी मंजिल में और सिर्फ 4 साल की उम्र में वो कारी कुरान है। और फिर जनाब यही लड़का जब अपनी उम्र की 6वीं मंजिल में पहुंचता है तो जाने कहां से ये बसीरत आ गई, जाने कहां से ये शऊर आ गया
जाने कहां से ये करामत आ गई, जाने कहां से ये फैदान आ गया और कहां से आया। अरे उनके आका मौला हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उन्हें दिया कि 6 साल की उम्र में मिंबर पर खड़े होकर आपने मिला शरीफ पढ़ा। सरकारे दो आलम की शान बयान की और यही वजह है कि इरशाद फरमाया, अर्ज किया कि खाक हो जाए आतू चल कर मगर हम तो रदा। देखो ये तंतना, देखो हमारे इमाम का। उलमा नोट करो, ये तंतना, ये हम हना, ये दबदबा, ये वकार के गूंजा आवाज गूंजी और फरमाया कि खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रदा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। और 6 साल की उम्र में अल्लाह ने जो आपको नेचर दिया, रसूल ने जो आपको हैबिट दी, उसके मुताबिक इरशाद फरमाया, हाँ फरमाया कि हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, हश्र तक डालेंगे हम। ए मिलाद के मुनकिरो, ए रसूल अल्लाह की मिलाद के मुनकिरो। और अजीब बात है, ये जो मिलाद के मुनकिर हैं अपने बेटों का मिलाद तो ये मनाते हैं, अपने बाप का मिलाद तो ये मनाते हैं, बर्थडे की पार्टियां तो होती हैं। अरे तुम्हें उनके नाम से आखिर बहसत क्यों है कि अगर वो हमारा प्यारा रसूल न होता तो न तुम होते न हम होते न ये जहान होता कुछ ना होता। ए आका तुम हो गए तो सब कुछ हो गया। कायनात का होना तुम्हारे होने पर मौजूद है। अल्लाह हु अकबर। हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिसल फारिस नजद के। अल्लाह अल्लाह, हमारे अजीज राइटर सुने कि आला हजरत का क्या पैगाम है। मिसल फारिस नजद के कले गिराते जाएंगे, मिसल फारिस नजद के। अरे हुजूर पैदा हुए तो फारिस का पैलेस और महल गिर गया, और आज हमारा सुन्नी राइटर जब मोहम्मद रसूलुल्लाह का मिलाद और वस्फ बयान करता है तो नजद के ऐवानों में सलसला पैदा हो जाता है। कहीं शूटिंग की धमकियां दी जाती है और कहीं मेरे दोस्तों दबाव की धमकियां दी जाती है, मगर सुनो सुनो, हम किसी दबाव में आने वाले नहीं हैं। हमें मेरे जानने वालों, मेरे जानने वाले ने हमें बता दिया और फरमा दिया, एक बात हमें बता दी, इरशाद फरमाया कि ऐ लोगों, अगर तुम चाहते हो कि ईमान बाकी रहे, तुम्हारी नस्लों का ईमान, औलाद का ईमान, बाल बच्चों का ईमान अगर बाकी रहे, तो फिर फरमाया कि उन्हें जाना, उन्हें माना ना रखा गैर से काम, उन्हें जाना, उन्हें मां नाना रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द में मेरे रसूल को जानो, मेरे रसूल को मानो, मेरे रसूल की इताअत करो और मेरे रसूल पर सब कुछ कुर्बान कर दो। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि ये 6 साल की उम्र में और ये तंतना, और अभी 6 साल खत्म हुई और 8 साल की उम्र में जब पहुंचे तो उलमा को मालूम है कि 8 साल में कितने ही जीनियस किस्म का कोई बच्चा होगा, कितने ही बेहतरीन स्टूडेंट होगा, मगर 8 साल की उम्र में बहुत ज्यादा अगर किसी के अंदर अगर सलाहियत हुई तो ज्यादा से ज्यादा ये कहा जा सकता है कि वो मीज़ान शुरू कर देगा। अगरचे 8 साल की उम्र में कोई ऐसा सबूत फराहम नहीं हुआ, लेकिन बहरहाल मीज़ान अरबी की पहली किताब है,
लेकिन यहां आलम यह है कि इमाम मोहम्मद रजा 8 साल की उम्र में मीजान की बात नहीं करता, मुंशैब की बात नहीं करता, सर्फ मीर और नहव मीर की बात नहीं करता, हिदायतुन्नह और काफिया पढ़ने की बात नहीं करता, बल्कि हिदायतुन्नह जैसी जामे किताब पर आला हजरत ने 8 साल की उम्र में हाशिया लिखा है। इस हाशिया को क्या कहिए और इस हाशिया लिखने वाले को क्या कहिए, कौन से अल्फाज लाए जाए बताइए अरबी में और हाशिया लिखा जा रहा है। और जब 10 साल की उम्र हुई, मेरे दोस्तों आपको मालूम है कि मैं उस दर का कुत्ता, और खुदा करे कि आला हजरत की जिंदगी का एक एक नक्श मेरी निगाहों के सामने रहे, यही मेरे ईमान और यकीन का अल्लाह अकबर सरमाया है। 10 साल की उम्र में मुसल्लम सबूत, ये वो किताब है ईंट और पत्थर जैसी किताब, उसूल फिकह की किताब हमने पढ़ी है अल्लाह अकबर। इस कदर सख्त किताब है मुसल्लम सबूत, अल्लाह अकबर, उसूल फिकह, ऐसी किताब अपने वालिदे माजिद खातिमुल मुहक्किकी मौलाना नकी अली खान साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह से आला हजरत पढ़ते थे। मेरे दोस्तों मैं कभी कभी कहा करता हूं कि खातिमुल मुहक्किकीन की जिंदगी की शानदार करामत, अगर आपकी और भी बहुत सी करामतें हैं मगर उन सारी करामतों से अगर कतई नजर भी करो तो इमाम अहमद रजा जिस शख्सियत का नामे गिरामी है और नामे नामी है, ये उनके वालिद की ऐसी शानदार करामत है कि इस करामत का इस सदी में कोई जवाब नहीं। 10 साल की उम्र में एक दिन देखा कि वालिद माजिद ने कमेंट्री की है मुसल्लम सबूत पर, आला हजरत आप देखिए कि 10 साल के बच्चों को बोलने का शोर नहीं होता, कुरान भी 10 साल की उम्र में पढ़ जाए तो बड़ी बात है, मगर यहां अरबी की आखिरी किताब पर हाशिया और उस पर आप अपना इजहारे ख्याल कर रहे हैं, आपने अपने वालिदे माजिद की जो कमेंट्री थी उस पर आपने खुद लिखा और लिख करके आप छोड़कर चले गए। उनके वालिदे माजिद आए, उन्होंने किताब उठाकर देखी और देखा, आला हजरत की वालदा से पूछा कि ये किसने लिखा, अम्मन मियां ने लिखा है? वालदा ने कहा कि हाँ हाँ अम्मन मियां ने लिखा है, अल्लाह अल्लाह खातिमुल मुहक्किकीन ने अपने बेमिसाल बेटे की शानदार करामत देखी कि हाशिया लिखे और वो भी किसके हाशिए पर, अपने बाप खातिमुल मुहक्किकीन के हाशिए पर हाशिया लिखे। जरा तैवर तो देखिए कैसी शानदार करामत है। आपने वो हाशिया पढ़ा, मुस्कुराकर दुआएं दी और फरमाया कि अम्मन मियां मुझसे पढ़ते नहीं है बल्कि मुझको पढ़ाते हैं। क्या पूछना है, क्या पूछना है, अल्लाह अकबर। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, 13 साल और 10 माह की उम्र, नोट करते चलिए मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, मैं इसीलिए यहां हाजिर होता हूं, मेरी जिंदगी का उन्वान है इमाम मोहम्मद रजा, मेरी जिंदगी है इमाम मोहम्मद रजा, और दुआ करो कि मौत भी हो तो इमाम अहमद रजा और उनके सदके गौसुल आदम और उनके सदके हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जाति गिरामी और मोहब्बत गिरामी का। 13 साल और 10 माह की उम्र में, और आलम यह है, और आला हजरत बहुत दुबले थे, ठीक बहुत दुबले पतले, बचपन से देखने में ऐसा मालूम होता था जैसे ये शहजादे हैं, बच्चे हैं। आला हजरत ने उन्हें एक फतवा लिखने के लिए कहा कि बेटा एक फतवा लिखो। सुन्नियों जरा सोचो तो सही कि 13 साल का लड़का मुहक्किक हो, मुदर्रिस हो, मुफक्किर हो, मुसन्निफ हो और मुफ्ती हो, मुफ्ती आजम हो, अल्लाह अकबर। फतवा ये था कि अगर 2.5 साल की जो मुद्दत रजात है, जो बच्चा दूध पी रहा हो, अगर किसी औरत का दूध उसके मुंह के जरिए या नाक के जरिए अगर उसके पेट में, छोटे बच्चे के पेट में चला जाए, तो वो जिसका दूध उस बच्चे के पेट में जाएगा वो रजाई यानी दूध पिलाने वाली मां शरीयत में बनेगी या नहीं,
یہ پہلا مسئلہ تھا جو اعلی حضرت کو ان کے والد نے کہا کہ لکھو. آپ نے 13 سال اور 10 ماہ کی عمر میں یہ فتویٰ آپ نے لکھا اور جواب دیا کہ ہاں ہاں اگر مدت رضاعت میں کسی عورت کا دودھ اگر بچے کے پیٹ میں چاہے منہ کے ذریعے یا ناک کے ذریعے اگر پہنچ جائے تو وہ مسئلہ رضاعت پیدا کرے گا, یعنی وہ جس کا دودھ پیٹ میں گیا ہے وہ دودھ دینے والی اس کی رضائی ماں بن جائے گی. یہ مسئلہ لکھا. اس کے بعد اعلی حضرت کے والد نے فرمایا کہ بیٹا اب تم یہ مسئلہ بھی سنبھال لو, مسند افتا بھی سنبھال لو, ساری ذمہ داریاں سب سنبھال لو. یہی وجہ ہے میرے دوستوں کے جب اعلی حضرت دنیا سے جا رہے ہیں تو اپنے بیٹوں کو بلایا, فرمایا حامد رضا تم بھی آؤ, مصطفیٰ رضا تم بھی آؤ, حسنین رضا تم بھی آؤ, حسن رضا تم بھی آؤ. سارے بیٹوں کو بلایا اور فرمایا کہ دیکھو میں نے 13 سال کی عمر میں اپنے والد کو ہر کام سے میں نے فارغ کر دیا تھا. میں امام بھی تھا, مدرس بھی تھا, مفتی بھی تھا, مصنف بھی تھا, اور اب میں تم پانچوں کو چھوڑے جا رہا ہوں. الحمدللہ خدا کا شکر ہے کہ جس گھر سے فتویٰ سینکڑوں سال پہلے نکلا, خدا کا شکر ہے کہ آج بھی وہ فتویٰ اس گھر سے جاری ہے اور انشاءاللہ قیامت تک جاری رہے گا. اللہ اکبر. یہ 13 سال اور 10 مہینے کی کرامت آپ نے دیکھی. اسی زمانے میں نواب رامپور کا ایک فتویٰ, آپ کو پتا ہے کہ نواب تھا سائل سوال کرنے والا, اور رامپور کے بڑے بڑے علماء نے اس فتویٰ کا جواب لکھا اور وہ فتویٰ بریلی آیا. بریلی میں جو صاحب اس فتوے کو لے کر آئے, اعلی حضرت کے والد ماجد نے فرمایا کہ اس کمرے میں چلے جائیے, وہاں مفتی بیٹھا ہوا فتویٰ لکھ رہا ہے. وہ رامپوری قسم کے پٹھان ہوں گے, وہ بھی آئے, انہوں نے جھانک کر جو دیکھا تو ایک دبلا پتلا لڑکا بیٹھا ہوا ہے. اعلی حضرت کے والد ماجد کی خدمت میں گئے اور انہوں نے عرض کیا حضور وہاں نہ کوئی مفتی ہے نہ کوئی عالم ہے, وہاں تو ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے. آپ نے فرمایا کہ آج کل یہی بچہ فتویٰ لکھتا ہے, جاؤ. وہ حیران تھا اللہ اکبر کہ وہ اس آسمان کے نیچے زمین کے اوپر یہ کیا دیکھ رہا ہے. اللہ اکبر, 13 سال کی عمر کا لڑکا اور فتویٰ بھی لکھے, اور کس کے اوپر؟ حضرت مولانا سلامت اللہ خان صاحب رامپوری. اللہ اکبر, ایسے ایسے فاضل محقق جو پہلے ہی لکھ چکے ہیں, وہ بڑے بزرگ ہیں, تو ان کے فتوے کے اوپر فتویٰ لکھے. اعلی حضرت نے جو کچھ بڑے بڑے علماء نے لکھا تھا, اعلی حضرت نے اس کا خلاف کیا, اور جو صحیح جواب تھا قرآن اور سنت کی روشنی میں اعلی حضرت نے الگ لکھا. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, مسلمانوں, میرے اعلی حضرت نے فرمایا کہ مسلمان دوسروں کے سانچوں میں نہیں ڈھلتا, وہ ہواؤں کے ساتھ نہیں چلتا, بلکہ دوسروں کو اپنے سانچوں میں ڈھلنے کی طاقت دیتا ہے. وہ نقال نہیں ہے, دوسروں کی نقل نہیں کرتا. میرے دوست نقل وہ کرتے ہیں جن کے پاس کچھ نہ ہو. ہمارے پاس تہذیب بھی ہے, ہمارے پاس تمدن بھی ہے, تو پھر جب تہذیب اور تمدن ہمارے پاس ہے تو ہم دوسروں کے سانچوں میں کیوں ڈھلیں؟ اللہ اکبر. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, میں ایک بات بیان کرتا ہوں اور مضامین کی بوچھاڑ کا عالم یہ ہے کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات سے متعلق جو مضامین ہیں ان مضامین کے سمندر میں میں غوطے کھا رہا ہوں. ایک ایک عنوان پر اتنے ارشادات ذہن میں آ رہے ہیں. اللہ اکبر. والد ماجد نے دیکھا کہ سارے علماء سے اختلاف کیا ہے امن میاں نے, اعلی حضرت کے والد ماجد نے اپنے شاندار محقق بیٹے کی تصدیق کر دی. اب نواب رامپور کے پاس وہ فتویٰ پہنچا.
نواب رامپور نے دیکھا کہ اللہ اکبر ایک طرف سارے علماء اور دوسری طرف یہ بریلی کے ایک تو شہزادے ہیں چھوٹے سے اور ایک مولانا نقلی خان صاحب ہیں, بات کیا ہے؟ سارے علماء ایک طرف ہیں اور یہ دو الگ, ان کا جواب ہے؟ سارے علماء کو نواب رامپور نے بلایا اور کہا کہ اے علماء بتاؤ کہ یہ اختلاف کرنے والا مفتی کون ہے, اور یہ سارے مفتی جنہوں نے تمہاری تائید کی ہے یہ کون ہے؟ میرے دوستو, وہ زمانہ اچھا تھا, علماء اہل سنت تھے. انہوں نے نواب صاحب سے ارشاد فرمایا کہ نواب صاحب, بات یہ ہے کہ میں نے چونکہ فتویٰ لکھا اور میری شخصیت سے, جو میری پرسنیلٹی ہے, اس کی وجہ سے یہ سارے علماء مروب ہو کر کے اور انہوں نے میری تحریر کے اوپر تصدیق کر دی اور میری تحریر کو انہوں نے ایکسپٹ کیا. لیکن حق وہی ہے کہ جو بریلی کے احمد رضا نے لکھا ہے. میرے عزیزوں, میرے دوستو, اللہ اللہ, 13 سال اور 10 ماہ کی عمر سے یہ جو تحقیق اور تدریس اور تصنیف کا یہ سمندر اور یہ موج, موجزن سمندر موجزن تھا, یہ آگے بڑھتا گیا, آگے بڑھتا گیا, آگے بڑھتا گیا, یہاں تک کہ 1294 میں آپ مارہرے طیبہ اپنے پیر و مرشد حضرت سیدی سید آل رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اپنے والد ماجد کے ساتھ حاضر ہوئے. میرے دوستو, یہ سارا معاملہ جو ہے کنیکشن کا ہے, سارا معاملہ جو ہے ربط کا ہے. اسی لیے جب تک کنیکشن نہ ہو, جب تک وقت نہ ہو, بات بنتی نہیں, تعلق نہ ہو, بات بنتی نہیں. سنو, علم اور ہے, کتابوں کا پڑھنا پڑھانا اور ہے, محقق ہونا اور بات ہے, مصنف ہونا اور بات ہے, اور کسی کے فیضان کو لینا اور بات ہے. بات بنتی ہے فیضان سے اور کام چلتا ہے بزرگان دین کے انعام و اکرام سے. اللہ اکبر. آپ چھوٹی سی عمر میں مارہرے طیبہ, مارہرے طیبہ حسنی سیدوں کا, حضور غوث اعظم کے شہزادوں کا آستانہ ہے مارہرے طیبہ. اللہ اکبر, کیا پوچھنا ہے؟ ہاں, مارہرے طیبہ حاضر ہوئے, پیر و مرشد نے آپ کو بیعت کی, مرید بنایا. ذرا سوچو تو صحیح کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے پیر ہوں وہ بھی مرید ہوں, حضرت خواجہ خاجگان خواجہ غریب نواز وہ بھی مرید ہوں. میرے عزیزوں, میرے دوستو, جن شخصیتوں کو تم دیکھو گے اس 1400 برس میں, الحمدللہ ہر شخصیت اپنے دامن کو پھیلاتا ہوا اپنے مخدوموں کی بارگاہ میں طلب کرتا ہوا نظر آئے گا. یہی وجہ ہے کہ جہاں تم فیضان دیکھو سمجھ لو کہ اس گروپ کا تعلق بزرگوں سے ہے. اسی لیے میں کبھی کبھی کہا کرتا ہوں کہ اے سنیوں کی مخالفت کرنے والو, اے بزرگان دین کی مخالفت کرنے والو, اے مذہب حق اہل سنت و جماعت پر تان کرنے والو, اگر تمہارے پاس, میں ڈربن کی بات نہیں کرتا, میں ساؤتھ افریقہ کی بات نہیں کرتا, ہندوستان پاکستان کی بات نہیں کرتا, میں ان لوگوں سے کہتا ہوں کہ تمہاری جماعت میں اگر کوئی ایک ولی ہو تو ہمیں دکھا دو, ایک ولی ہو تو دکھا دو. معلوم یہ ہوا کہ ولی تو وہاں ہوتا ہے جہاں فیضان ہو, جہاں فیضان ہی نہیں ہوگا وہاں ولی کہاں ہوگا. تم محقق تو پیش کر سکتے ہو, علامہ پیش کر سکتے ہو, مناظر پیش کر سکتے ہو, مفکر پیش کر سکتے ہو, مگر ولی؟ اب آپ کہیں گے صاحب ولی کون ہے؟ تو سنو, ولی وہ ہے جن کو بندگان خدا, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, ولی وہ ہے کہ اس کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے. اللہ اللہ, ولی وہ ہے جو دلوں کو جوڑتا ہو, ولی وہ ہے جو محمد الرسول اللہ سے رشتہ جوڑتا ہو, ولی وہ ہے جو صحابہ تک راہیں دکھاتا ہو, ولی وہ ہے جو بغداد نگر پہنچاتا ہو, ولی وہ ہے جو اجمیر نگر کا راستہ دکھاتا ہو, اور ولی وہ ہے جو بریلی محلہ سوداگران کی راہوں سے گزارتا ہو. اللہ,
جو کہے نہیں نہیں مدینے طیبہ مدینے طیبہ تو جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کعبے میں سب کچھ سارے مراحل تو یہاں طے ہو گئے, وہاں جاؤ تو کیوں, اور اگر جانا بھی ہو تو مسجد نبوی کی نیت نہ کرنا, اندازہ کیجیے. اللہ مسجد نبوی کی نیت نہیں کرنا, اور مسجد نبوی میں پہنچ بھی جائے تو مسجد نبوی میں اجتماع کی ضرورت نہیں, ایک دوسری مسجد میں آ جانا, اللہ قربان بیٹھ لیں گے مسجد نبوی میں نہیں گزار, اندازہ کیجیے. شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, اس برے مذہب پہ لعنت کیجیے, اس برے مذہب پہ لعنت کیجیے. ارے ہم شرک کے مزاج سے واقف ہیں, ہم مغرب ہیں, ہم اپنے اللہ کو جانتے, میرا اللہ اللہ ہے, وہ میرا بھی اللہ ہے, میرے رسول کا بھی اللہ ہے, وہ میرا بھی خالق ہے اور میرے رسول کا بھی خالق ہے, لیکن سنو جس طرح اللہ تعالی خالق ہے, لا نظیر له, لا ند له, لا ضد له, لم یلد ولم یولد, یہ اس کی شان ہے. ارے میرے اللہ کا کرم ہے کہ اس نے اپنا محبوب بھی ایسا بنایا کہ لا نظیر له, لا ضد له, لا ضد له, لا مثال له. اور اگر کوئی مثال پیدا کرے تو پھر خاتم النبی ماننا پڑے گا, کوئی مثال لائے تو اول شافع ماننا پڑے گا, اول مشفع بھی ماننا پڑے گا, اور حبیب اللہ بھی ماننا پڑے گا. معلوم ہوا کہ ہمارا رسول وجونک پیغمبر اور رسول ہے, بے مثال ہے, ان جیسا نہ ہوا ہے نہ ہوگا. خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا, وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا, نہ کسی کو ملے, ان فیوچر نہ کسی کو ملا ان پاس, وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا, کہ کلام مجید نے کھائی شاہ, کہ کلام مجید نے کھائی شاہ, تیرے شہر و کلام بقا کی قسم, کہ کلام مجید نے کھائی شاہ, تیرے شہر و کلام بقا کی قسم. اللہ اکبر. اعلی حضرت اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. اب سنیے اعلی حضرت کون ہے میرے دوستو, پوچھو ان کے پیر و مرشد سے. میرے دوستو, ارے دنیا تو لوگوں کی تعریف کرتی ہے, ہر مرید اپنے پیر کی تعریف کرتا ہے, یہ فطرت ہے, ہر بیٹا اپنے باپ کی تعریف کرتا ہے, ہر شاگرد اپنے استاد کی شاگرد کرتا ہے, لیکن استاد اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ میرا شاگرد بے مثال ہے تو بڑی بات ہے, اگر پیر یہ کہتے ہیں کہ میرے مرید کا جواب نہیں تو یہ بڑی بات ہے. اعلی حضرت جب حاضر خدمت ہوئے تو اعلی حضرت کے والد بھی ساتھ تھے, تو خاتم الاولیاء حضرت سیدی سید آل رسول رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو مرید بھی کیا, اور آپ کے والد ماجد کو بھی مرید کیا, اور خلافت والد ماجد کو بھی دی, اور اعلی حضرت کو بھی خلافت دے دی. تو جو لوگ آستانوں میں ریاضت کی منزلیں طے کر رہے تھے, جو لوگ برسوں سے وہاں مقیم تھے, وہ حیران ہو گئے کہ اللہ اللہ, آج یہ خانقاہ برکاتیہ میں یہ کون سا درگاہ گیا ہے, خاندان برکاتیہ میں یہ کس مرید کا اضافہ ہو رہا ہے, کہ ابھی مرید ہوا, ابھی سلسلے میں داخل کیا گیا, اور ابھی ابھی ان کو خلافت بھی دے دی گئی. لوگوں نے پوچھا کہ حضور ماجرا کیا ہے, سیدی آل رسول نے فرمایا کہ لوگوں بات یہ ہے کہ جو لوگ میرے پاس آتے ہیں وہ انکمپلیٹ ہوتے ہیں, ناتمام ہوتے ہیں, نامکمل ہوتے ہیں, اس لیے ان کو یہاں مکمل کرنا پڑتا ہے, لیکن یہ جو لڑکا آیا ہے یہ مکمل تو پہلے ہی ہے, ہاں
कनेक्शन की जरूरत थी, रब की जरूरत थी, रिश्ते की जरूरत थी, रब्त हो गया, कनेक्शन हो गया और अब मैंने सिलसिले की इजाजत भी दे दी। अल्लाह फिर क्या हुआ? फिर इरशाद फरमाया पीरो मुर्शिद ने कि मुझे फिक्र थी कि कयामत में अगर मेरा अल्लाह मुझसे पूछेगा कि ऐ सैयद, ऐ आले रसूल, ऐ हसन का बेटा, ऐ गौसे आदम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के फैदान का मदहरे अतम, और ऐ ख्वाजे अजमेरी, अजमेर नगर की राह दिखाने वाला आले रसूल, बता तू मेरे लिए क्या लाया? तो फरमाते हैं कि मैं मुतफक्किर था लेकिन अब मुझे फिक्र नहीं है, अगर अल्लाह ने कयामत में पूछा तो मैं अपने मुरीद अहमद रजा को पेश कर दूंगा। ए अल्लाह, मैं अहमद रजा को लेकर आया हूं। अहमद रजा, मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, इस कदर मुअद्दब, इस कदर अदब के सैयदी आले रसूल का बहुत जल्द विसाल हो गया। उनके पोते नूरी मियां हजरत अबुल हुसैन अहमद नूरी, उनके पोते और हमारे दादा मुर्शिद रहमतुल्लाह ताला अलैह, दादा पीर, जब वो आते नूरी मियां तो आला हजरत अपना कलम छोड़कर फौरन उठते और नूरी मियां की पालकी, उस जमाने में बड़े बड़े शरीफ लोग पालकी में चलते थे और चार आदमी, दो आदमी आगे दो आदमी पीछे, उनको पालकी को उठाया करता था। आला हजरत फौरन आगे बढ़ते और नूरी मियां की पालकी अपने कांधों पर लेकर के और अपने घर में खुशामदेद कहते। अल्लाह अकबर, ये मेरे दोस्तों अदब, और ये उनका इनाम और उनकी आका का उन पर इनाम। अदब की बात मैं आपसे अर्ज करूं, क्या क्या अदब मेरे दोस्तों? अदब सच पूछो तो सिखाया है इस सदी में बरेली ने, बरेली वालों ने अदब सिखाया है। अदब किसको कहते हैं? कह देना बहुत आसान है साहब, अदब अदब, लेकिन अदब कैसे किया जाए? सुनो एक वाकया बयान करता हूं, अल्लाह दुरूद शरीफ पढ़ लो। कोतवाल, कोतवाल आप जानते हैं, सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, उस जमाने में कोतवाल का बहुत बड़ा ग्रेड था। अल्लाह हु अकबर, अंग्रेजों का जमाना था। वो बरेली में कोतवाल साहब आए और पुलिस स्टेशन से आला हजरत से मिलने के लिए वो आला हजरत के घर में भी आ गए। वो कोतवाल साहब कोतवाल भी थे और सैयद भी थे। हसनैन मियां जो आला हजरत के भतीजे हैं, दामद बरकातुल्लाह अभी बकायदे हयात हैं, वो लेकर आए। मगर आप जानते हैं कि कोतवाल का जो ड्रेस होता है इत्तिफाक से, वो नेकर पहने हुए थे जिसमें उनका पांव खुला हुआ था, हाफ नेकर। तो अब एक मुजद्दिद के सामने और इस लिबास में वो तशरीफ ले आए सैयद साहब, मगर चूंकि वो कोतवाल थे वो बिल्कुल आला हजरत इस तरह से नीची नजर किए हुए, चूंकि जाहिर है कि एक मुजद्दिद की शान यह है नीची नजर थी, आपने उन्हें देखा नहीं कि ये कौन साहब है क्या है, चूंकि उनका कपड़ा उस वक्त सही नहीं था। हसनैन मियां ने सब बात की कि ये कोतवाल है, ये सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस है, ये है वो है, इनका नाम ये है, कहते कहते और आखिर में ये कह दिया कि हुजूर ये सैयद भी है। बस अब जनाब, जब सैयद का नाम सुना तो कलम वहीं छोड़ दिया। अचानक निगाह उठी, फरमाया हजरत सैयद साहब तशरीफ रखिए।